अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दो राय के साथ मैं हूं असद रहीम खान और मेरा साथ देंगे बाकिर सज्जाद। जिस तरह आपने सुना, वजीर आजम इमरान खान साहब की पहली तकरीर पार्लियामान के बाहर बतौर नौ मुंतखब वजीर आजम एक बहुत ही तामीरी और दिल हिलाने वाली तकरीर थी। तकरीर ने काफ़ी ऐसे नुक्तों को टच किया जिनका शायद लोगों को तवक्कुआत नहीं थे। बेशक वो मौसमियाती तब्दीली हो, बेशक वो माशरा हो, मईशत हो, बच्चों के हकूक़ हों, ऑस्टेरिटी हो, और वो ऐसे नुकात जो ना सिर्फ इंसानी मनसूबा बंदी की बात करते हैं लेकिन पाकिस्तान के मुस्तकबिल में जो बहुत ऐसी बुनियादी तब्दीलियां हैं जिनकी सख्त ज़रूरत थी उसकी भी बात करते हैं। इमरान खान साहब ने इस्लाहात की भी बात उन्होंने की कि पुलिस रिफॉर्म्स के हवाले से जो खैबर पख्तूनख्वा का मॉडल है वो अब पंजाब में रेप्लिकेट होगा। ऑस्टेरिटी की ड्राइव डॉक्टर इशरत हुसैन साहब की सरबराही में होगी। PM हाउस में एक ऑस्टेरिटी ड्राइव को भी वो रिकेंडल करेंगे और बुनियादी हकूक़ पे भी उन्होंने फोकस किया, सिविल सर्विस रिफॉर्म पे फोकस किया। उन्होंने केसेस, अदालती निज़ाम में केसेस की बेतहाशा ताख़ीर की उन्होंने बात की। जनाब बाकिर साहब, बहुत ऐसे नुकात थे जिन पे उन्होंने टच किया। हमारे साथ अभी जायद खान साहब भी हैं। जायद खान साहब, ये आपको इमरान खान साहब की तकरीर के बाद और ये जो उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा को भी एज अ गवर्नेंस मॉडल इस्तेमाल किया और कहा कि उसके इस्लाहात पंजाब में इम्प्लीमेंट होंगे, क्या राय रखते हैं सर? ये तो यही समझ नहीं आता है कि इमरान खान जो भी बात कहते हैं सब लोग ये कहते कि सब कुछ सच है। 2 दिन पहले आपके चीफ जस्टिस साहब गए थे पेशावर और उसने अस्पतालों के मुतालिक जो कहा था कि इसने अपना कजन जो लाके पेशावर में बिठाया है और वो आता है अमेरिका से, कॉन्टिनेंटल होटल में रहता है और वो उसको देखते हैं। उन्होंने कहा उसका तो बेड़ा गर्क कर दिया। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, मैं तो चलो अपोजिशन हूँ, मैं एक बात कर रहा हूँ। आप आवाम से पूछे तो जब वो बंदा ये कह रहा है कि जी मैंने उधर अस्पतालों को मॉडल अस्पताल बना दिए, जब आपकी चीफ जस्टिस ये बात करते हैं तो इसमें कितना तजाद है। दूसरी बात उसने की कि मेरे जो वहां पे पुलिस हमारी सूबे के, अगर तारीख में कोई हमारे सीनियर जर्नलिस्ट तो उनको पता है कि हमारी पुलिस का रवैया पहले से इस तरह नहीं था, उसका बेहतर था बाकी सूबों से। तो ये भी गई। अच्छा, दूसरी उसने कहा लोकल बॉडी की निजाम की, और उसने कहा कि जी वहां हम अपने MPAs और MNAs को पढ़ नहीं देंगे। तो पिछले आप रिकॉर्ड निकाल दे, अपने किसी जो वहां रिपोर्टर से पूछे कि उसने यहाँ तक तो क्या कि अपने MNAs को भी पढ़ दिए थे। वो तो छोड़ रहे MPAs को, और करोड़ों के 8 करोड़ जब हुकूमत खत्म हो रही तो 8 और 10 करोड़ अपने MPAs को पढ़ दिए थे। वो पूछा गया कि वो पैसा कहाँ गया, वो कहाँ। अच्छा, इसी पे खान साहब, जो लोग कहते हैं कि जी तस्वीर का दूसरा रुख ये है कि 2001 के बाद ये पहली बार ऐसा हुआ है कि खैबर पख्तूनख्वा ने फिर इतनी भारी अक्सरियत के साथ किसी सियासी जमात को मुंतखब किया है, तो क्या ये उस कारकर्दगी की अलामत नहीं थी? असद रहीम साहब, मैं एक बात करना चाहता हूँ जनाब। जो इस दफा हमारे सूबे में हुआ है, जिस तरीके से इलेक्शन में रिगिंग हुआ है, और आपको पता है कि हम उस पर एहतजाज पे थे और एहतजाज कर रहे थे। एक ही महीने के लिए 30,000 वोट डाले गए थे, जिसका जितना वोट था उसके साथ प्लस कर दो 30,000। वो कहाँ से आए ये सारी दुनिया को पता है। फिर आपका एक MPA को जिसने जितना वोट दिया 15,000, उसके साथ प्लस वोट डाल दो 15,000, तो फिर उस पर जीता है। ये किसने कहा कि ये अवाम का फैसला है? ये अवाम का फैसला नहीं था, ये अवाम ने वोट उसको नहीं दिया। लेकिन मैं आखिर एक बात करना चाहता हूँ, अगर मुझे कहने दें। देखिए, एक फॉरेन पॉलिसी के मुतालिक तो उसने तो बात ही नहीं की। अभी जो उनके पास IMF पे जाना उसके मुतालिक तो उसने बात ही नहीं की। आपके अफगानिस्तान अभी भी आपके ऊपर इल्जाम लगा रहे हैं कि जब अभी वहां पे गजनी में जो अटैक्स हुआ उसमें आपके 160 जनाजे पाकिस्तान में आए। अब उसके मुतालिक कुछ नहीं कहा कि जो आपके अमेरिका के साथ जो ताल्लुकात, सिफेक के मुतालिक उसने जिक्र नहीं किया कि सिफेक में या गलतियां थी, उस गलतियों को हम कैसे दूर करेंगे, नहीं करेंगे। अब मुझे बता रही किस बात पे उसने बात की। ठीक जायद खान साहब, क्योंकि जनाब हमारा जरा वक्त कम हो रहा है। बहुत शुक्रिया जायद खान शो में शामिल होने के लिए। हमारे साथ हैं सेनेटर मुसद्दक मलिक साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से ताल्लुक़ है। मुसद्दक साहब, आपकी बहुत गहरी नज़र रहती है पॉलिसी के मामलों पे। जो इमरान खान साहब ने काफ़ी डाइवर्स एरियाज ऑफ गवर्नेंस पे टच किया है, इस्लाहात की बात की है, क्या राय रखते हैं आप सर?
دیکھیے سر، میں دو تین چیزیں کہنا چاہوں گا. ایک تو یہ جو بنیادی انہوں نے کچھ باتیں کی بڑی اچھی کی ہیں. مثلا انہوں نے صحت کے حوالے سے، تعلیم کے حوالے سے جو گفتگو فرمائی ہے، جی ہاں، جو انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان میں نیوٹریشن کی وجہ سے لوگوں کی ذہنی نشو نما نہیں ہوتی، پاکستان میں گندا پانی ہے وغیرہ وغیرہ، یہ تمام باتیں جو ہیں بالکل ٹھیک ہے اور ہر اچھی حکومت کا فوکس ان پر ہونا چاہیے. لیکن خان صاحب کوئی ایسا تو نہیں کہ پہلی مرتبہ حکومت میں آئے ہیں، اور یہ جن امور کا انہوں نے ذکر کیا ہے یہ تمام صوبائی امور ہیں. 18ویں ترمیم کے بعد پانی کا مسئلہ، صحت کا مسئلہ، تعلیم کا مسئلہ، یہ تمام امور جو ہیں صوبوں کو دے دیے گئے ہیں. اور خان صاحب جو ہیں انہوں نے 5 سال ایک صوبے پہ حکمرانی کی ہے. ہم تو 17 اور 19 میڈیکل سکول اور یونیورسٹیز آپ کو پنجاب میں گنوا کر دے سکتے ہیں، ان کا نام بھی دے سکتے ہیں. ڈینگے کے خلاف جو ہم نے تحریک چلائی وہ پوری دنیا کے اندر مانی گئی کہ کبھی ڈینگے ختم نہیں ہوا جس ملک میں آ جائے وہاں سے، اور پنجاب میں ختم کیا گیا، اس کو ایکسٹرمنیٹ کیا گیا. لیکن خان صاحب کچھ بتا نہیں پائیں گے. یہ باتیں تو بہت اچھی کر رہے ہیں، لیکن اگر ان باتوں کا آپ موازنہ کریں خیبر پختونخوا کی حکومت کی پرفارمنس سے تو ان کی ساری گفتگو جو ہے وہ خلائی رہتی ہے. آپ خلائی کو غلط مت سمجھیے گا، میں ہوائی کہنا چاہ رہا ہوں، اس سمت میں کہہ رہا ہوں کہ خلائی ہے. تو ان کی گفتگو خلائی اس وجہ سے ہے کہ وہ گورننس کی بات کرتے ہیں ایز اف پرفارمنس جو ہے وہ صرف بات ہے کہ ہم نے ٹھیک کر لیا، آپ کیوں نہیں میری بات مانتے کہ میں نے پولیس ٹھیک کر لی ہے. اگر آپ ان سے پوچھیں کہ آپ کا کرائم ریٹ جو ہے اس میں کتنی کمی آئی، اگر آپ پوچھیں کہ شرائع اموات جو پانی کے ذریعے ہوتی ہیں ان میں کتنی کمی آئی، اگر آپ پوچھیں آپ نے نئی یونیورسٹیز کتنی بنائی، نئے اسکول کتنے بنائے. ایک ایسا صوبہ جس میں پہلے 2 سال 70 سے 75% ڈیولپمنٹل فنڈ واپس کر دیا ہو کیونکہ دھرنوں میں سب لوگ مصروف تھے، تو پھر لوگوں کو اچھی باتوں کے پیچھے سبسٹنس نظر نہیں آتا. تو ہماری طرح کے لوگ گھبراتے ہیں. مصدق صاحب، جب بات خلائی باتوں کی ہوتی ہے تو کیا اس پر اتفاق کر سکتے ہیں کہ ابھی بھی کافی گنجائش ہے اصلاحات کے لیے بھی؟ جب آپ پنجاب پولیس کو بھی دیکھتے ہیں، کیونکہ خان صاحب نے قصور چائلڈ ابیوز کیس کا بھی ذکر کیا تھا، تو ابھی بھی ریفارمز کی کافی سخت ضرورت ہے. اور پھر انہوں نے حوالہ دیا ناصر درانی صاحب کا کہ اس میں پھر ریفارم کیا جائے گا، ان کو پنجاب کی کابینہ میں بطور مشیر لایا جائے گا. پنجاب حکومت نے سر اس کو لینڈ ڈسپیوٹ کا قرار دیا تھا، اور جو اس پر عمل درآمد ہو سکتا تھا، جو HRCP کی بھی رپورٹس تھیں اسی موضوع پہ، ان پر امپلیمنٹیشن نہیں ہو سکی. تو کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پھر بھی پنجاب کی جو صوبائی حکومت ہے اس میں بہت ایسے شعبے ہیں جن میں ریفارمز کی ضرورت ہے؟ جی بالکل. پاکستان پورے کے اندر، پاکستان ایک ڈیولپنگ ملک ہے اور پاکستان کا کوئی خطہ نہیں، پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان، سندھ، جہاں پہ ریفارمز کی ضرورت نہیں ہے. میں تو آپ سے صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ گفتگو میں اگر آپ ایک عام سیاسی آدمی اور اسٹیٹسمین کا فرق پوچھیں تو میں کہوں گا کہ اسٹیٹسمین کی بات پہ اعتبار آتا ہے. جناب باقر صاحب، آپ نے پہلے عوامی نیشنل پارٹی کا بیانیہ سنا خیبر پختونخوا میں کارکردگی کے حوالے سے، پاکستان مسلم لیگ نواز کا آپ نے بیانیہ سنا پنجاب صوبے کے بیانیے کے حوالے سے، پنجاب صوبے کی کارکردگی جو ان کی اپنی تھی اور جو پاکستان تحریک انصاف کا پھر متبادل ایجنڈا ہے، اور پھر مصدق صاحب نے اس کو ایک میکرو نیریٹو کے ساتھ ٹائی ان کر دیا. لیکن جناب، جو خان صاحب نے جو ایشوز ٹچ کیے، بے شک وہ قصور چائلڈ ابیوز ہو، بے شک وہ اقلیتوں کے تحفظات ہوں، بے شک وہ کلائمیٹ چینج ہو، سول سروس ریفارم ہو، کیس ڈیلے ہو، جوڈیشل ریفارم، سول پروسیجر کوڈ میں تبدیلیاں لانا ہو. کیا یہ جو تقریر تھی یہ عوامی نیشنل پارٹی کا جو ایک افغانستان اور فارن پالیسی سینٹرک ایجنڈا سے آگے بڑھ کے، پاکستان مسلم لیگ نواز کا انفراسٹرکچرل ایجنڈا سے آگے بڑھ کے کچھ ایسا ایک وسیع ایجنڈا نہیں نظر آیا تھا آپ کو؟ اور یہ میرا اگلا سوال ہوتا ہے شاید سینیٹر صاحب سے، لیکن پھر ہمارا وقت کم تھا. تقریر الفاظ تک تو بہت اچھی تھی، ریٹرک اور آئیڈیالزم کے علاوہ کچھ نہیں تھی. آپ جتنا اس کو بڑھا کے صرف آپ نے مسائل بیان کیے جو اس ملک میں ایگزسٹ کرتے ہیں. آپ نے بتایا بچے سٹانٹڈ ہیں، سب کو پتا ہے، پانی گندا مل رہا ہے، سب کو پتا ہے. لیکن آپ
ये सब के सब लाने के लिए आपका ये पूरे 5 साल का एजेंडा है। आपने 100 दिन का प्लान दिया, अब बताएं कि नेक्स्ट 100 डेज में आप क्या डिलीवर करने जा रहे हैं, आपके इमीडिएट गोल्स क्या होंगे। ये वो चीज़ें हैं जब आपको पूरी की पूरी बता के, ना एजुकेशन पे आपको आप इनको मेजर कर सकते हैं, ना हेल्थ पे मेजर कर सकते हैं, ना क्लाइमेट चेंज पे आप इनको मेजर कर सकते हैं। आप ये सारी की सारी चीज़ें, पुलिस रिफॉर्म्स, ये कोई उसके ऊपर आपके पास कोई मैट्रिक्स नहीं है कि आप उनको मेजर करेंगे। ये सब की सब वो चीज़ें हैं, इनके वो 1 बिलियन ट्री प्रोजेक्ट की तरह से हैं कि जब ये उसको अनाउंस कर देंगे, जैसे आज भी उन्होंने उसका जिक्र कर दिया कि जी अब मुझे बताएं कि आप किस तरह स्टंटिंग रेट जो है 5 साल बाद आप मुझे बताएं कि किस तरह से आप करेंगे कि वो करेक्ट हो गया। आप ये मुझे बताएंगे कि किस तरह से पानी की जो क्वालिटी या पानी की वो एक्सेस लोगों की इम्प्रूव हो गई। ये वो सारा एक बनाया जाता है, फसाड बनाया जाता है, जिसमें आप ना तो उनको अपनी कोई आपको पैरामीटर्स हैं या इंडिसेस हैं जिन पे आप इनको मेजर कर सकें। आप सिर्फ इसका का क्रिएट कर रहे हैं। लेकिन बाकिर साहब, क्या हम फिर भी ये बात नहीं कर सकते? आपने बिलियन ट्री प्रोजेक्ट की बात की, ऐलान के बाद बहुत सारा काम हुआ उस पर जनाब, उसको सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल समझा गया, खैबर पख्तूनख्वा को एज ए यूनिट इस्तेमाल हुआ, बैन अल-अक़वामी रिपोर्टों ने उसको होल्ड अप किया एज अपोज टू पूरा पाकिस्तान का मुल्क। उसमें एफोरेस्टेशन की कैंपेन हुई, उसमें लोगों को रोजी मिली, उसमें लोग इंसेंटिवाइज हुए, उसमें खैबर पख्तूनख्वा में ही आपकी एफोरेस्टेशन हो रही थी। मैं सिर्फ ये बात में बाकिर साहब मैं सिर्फ ये बात करना चाह रहा हूँ, नहीं आप ANP और PMLN की बात नहीं है, बात अगर आपने ग्राउंड की भी करनी है तो ये तो अब जमीनी हकायक में से एक जो बिलियन ट्री प्रोजेक्ट है वो बहुत अच्छा प्रोजेक्ट समझा जाता है। शुरू में उन्होंने गलतियां की, दरख्त उन्होंने लगा दिया, यूकलिप्टस की बातें होना शुरू हो गई, वाटर लॉगिंग की बातें शुरू हो गई, उन्होंने खुद उस पर फिर उसको रेक्टिफाई किया और उसको दुरुस्त किया। और मैट्रिक्स में अब वो चीज नुमाया होती है जब आप खुराक की और मैल न्यूट्रिशन की और इस तरह के इंडिकेटर्स को उठाते हैं, आपको वो पैगाम देना जनाब बहुत जरूरी होता है। क्यों? क्योंकि आप टोन सेट कर रहे हैं। जब आप इन तमाम मसाइल की फहरिस्त लोगों को गिनवाएंगे तो आदमी को फिर भी ये तसल्ली होगी कि ये आदमी कॉग्निजेंट है, ये आदमी इन चीज़ों से वाकिफ है, उसको पता है कि हमने कौन से मसाइल को रेक्टिफाई करना है और उससे आगे बढ़ेगा वो आदमी। नहीं और ये मैट्रिक्स फिर बाद में नुमाया होंगे। स्पीच को सिंपल होना चाहिए था। आपने सिर्फ मोटरवे की बात नहीं, आपने नहीं, आज स्पीच को सिंपल होना चाहिए था। इस वक्त बहुत सिंपल थी। इस वक्त आपने अपने मसाइल को इस तरह से एक नेटवर्क बना के इस तरह से उलझा के पेश किया है कि आप लोगों को सेंस करना चाहते हैं कि जनाब ये मसला वो मसला, आपको कल कोई जज न कर सके। 2-3 बड़े मसले हैं, उन्होंने उस पर बिल्कुल बात नहीं की। इकोनॉमी की उन्होंने जिक्र किया, लेकिन क्या वो जो उन्होंने स्टेप्स लिए हैं, ठीक है, जो एक्सपेंडिचर्स कट करने, FBR रिफॉर्म्स और लोगों में कॉन्फिडेंस क्रिएट करना। साहब ये खान साहब के पहले 5 मिनट में वो और क्या ऑस्टेरिटी, मैं बता रहा हूँ ना, जो उन्होंने स्टेप्स गिनाए, वो ऑस्टेरिटी की वो जो अपनी चीज थी वो अपना कि वो किस हद तक उनका कर पाएगी, ये डेफिसिट कम, वो आपके सामने है। अब जो असल जो इशू जो आपको उन्होंने प्रॉब्लम्स की बात नहीं की इकोनॉमी में। इकोनॉमी उन्होंने कहा हमें खजाना खाली मिल गया। खजाना खाली इसलिए मिल गया क्योंकि बैलेंस ऑफ पेमेंट का इश्यूज है। अब आप मुझे बताएं कि आप जब तक वो जो उनके स्ट्रक्चरल इश्यूज हैं, जब बैलेंस ऑफ पेमेंट के ना आप एक्सपोर्ट डाइवर्सिफिकेशन की बात करें, आपके अगले 5 साल में आपकी जो एक्सटर्नल पेमेंट्स हैं वो डबल हो जाएंगी CPEC के हवाले से। आपने बात की कि आपने CPEC के वो जो इम्बैलेंसेस हैं उनको किस तरह से एड्रेस करना है, ट्रेड इम्बैलेंसेस को किस तरह से करना है। जब मुल्क के 100 मसाइल, फॉरेन पॉलिसी के हवाले से भी अभी जायद खान साहब ने बात की, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। हमारा मुल्क जो विक्टिम है इस वक्त, जहां पे हमारे इंटरनल प्रॉब्लम्स हैं, वहां पर एक्सटर्नल प्रॉब्लम्स भी हमारे ऊपर आके इंपोज हो रहे हैं। इस पर बात करेंगे बाकिर साहब की इजाजत के साथ। अगले हिस्से में फॉरेन पॉलिसी की भी बात करेंगे और ये भी देख लेंगे कि अगर एक आदमी को 100 मसाइल की बात करनी है तो क्या वो ऐसी गहराइयों में जा भी सकेगा। रहिएगा हमारे साथ। वेलकम बैक टू दो राय। बात हो रही थी नौ मुंतखब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की तकरीर की। जैसे आपने सुना, अवामी नेशनल पार्टी के जायद खान साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सेनेटर मुसद्दक मलिक साहब के फिर भी गहरे तहफ़्फ़ुज़ात थे इमरान खान साहब की तकरीर के मुतालिक और नई हुकूमत के डायरेक्शन के मुतालिक। और उनकी तनकीद में बाकर सज्जाद साहब ने भी शिरकत की। बाकर साहब हैव अ हार्ट, थोड़ा सा एक गुडविल है और बहुत सारे ऐसे कॉन्टर्स हैं जिनको खान साहब ने
टच किया। हमारे साथ अब ज्वाइन कर रही हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सीनियर रहनुमा शैला रजा साहिबा। शैला साहिबा, जो आपने अभी सुना इमरान खान साहब की जो तकरीर थी, ऑस्टेरिटी से लेकर बच्चों के हकूक से लेकर क्लाइमेट चेंज तक, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का क्या मौक़िफ़ है? देखिए, जब खान साहब हॉस्पिटल्स की बात करते हैं जी, तो अभी परसों के अखबार में चीफ जस्टिस साहब का नोटिस का पूरा एक छपा हुआ था कि नर्सिंग टीचिंग हॉस्पिटल्स के जो वहाँ पे मसाइल हैं उस पे नैब ने इस हद तक कंसर्न शो की है कि उसके चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि इनके कजन नौशेरवान बर्की आते हैं और मामला खराब करके चले जाते हैं। और इसमें उन्होंने कहा कि शौकत खानम तो चल सकता है, लेकिन गवर्नमेंट हॉस्पिटल की हालत इतनी बुरी क्यों है। उसके बाद उन्होंने ये भी कहा, इसका भी नोटिस लिया हुआ है कि लीडिंग हॉस्पिटल में भर्तियां पहले हो गई और उनका एड बाद में आया और एप्लीकेशन के साथ पे ऑर्डर जो है वो 500 का था। फिर जब वो खुद भी गए थे अयूब मेडिकल तो उन्होंने कहा कि कुत्ते का भी इलाज नहीं हो सकता। और अभी जो केस चल रहा है उसमें MRI की मशीन से लेकर जो है रेस्पिरेटर तक कोई भी इस काबिल नहीं है हॉस्पिटल में कि उस मरीज का हो सके। इसके साथ साथ जब एजुकेशन की वो बात कर रहे थे तो उन्हीं के एजुकेशन डिपार्टमेंट की सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट है कि हर चौथा बच्चा स्कूल से बाहर है, 50,000 लड़कियां स्कूल से बाहर हैं, 1,000 स्कूल इसलिए बंद हो गए कि वहाँ पे 40 बच्चे नहीं थे। और मदरसों की वो बात करते हैं तो सिर्फ उन्होंने एक मदरसा जो है मौलाना समीउल हक का, सिर्फ उन्होंने उसको 577 मिलियन दिए हैं। तो क्या एक ही मदरसा है पूरे केपी में? तो ये सारी बातें उन्होंने की और उन्होंने ये सारा बात की कि हम यूं करेंगे, कैसे करेंगे ये नहीं बता सके। इसके अलावा जो बहुत सारी बातें हैं उनमें हम जब देखते हैं कि उनके यहाँ के इतने मसाइल हैं केपी के कि जो इनका पीटो है पख्तूनख्वा एनर्जी डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, उसमें भी इतना करप्शन हुआ कि वो बंद हो गया। इसी पे शैला साहिबा, जो अभी अलिफ ऐलान की रिपोर्ट है वो तो कहती है कि जी 8,250 ऐसे नॉन फंक्शनल और गो स्कूल्स जो हैं उनमें से 6,160 जो हैं वो सिंध सूबे में हैं। तो क्या ये जो सारी ये जो बयानियां है ये क्या सिंध सूबे पे भी नहीं लागू हो सकती? देखिए, वो जो स्कूल है वो इस तरह के घोस्ट स्कूल हैं, उसमें वायबल और नॉन वायबल हैं कि जो मुशर्रफ के जमाने में ऑडिट नहीं होता था और उसमें बहुत सारे जो MPAs वगैरह थे उन्होंने अपने फंड इस तरह भुगताए कि 2-2 कमरे के स्कूल बना डाले और उनकी एसएनई नहीं हुई। तो हमने उनको एज स्कूल नहीं ले सकते जब इस इलाके में ऑलरेडी मौजूद हैं। तो सिंध वाहिद सूबा है जिसने अपने स्कूल के सेंसस किए हैं और एक बेहतरी की तरफ ले जा रहे हैं। लेकिन हमने ये दावा नहीं किया कि हमारे यहाँ सब सही है। हम ये कह रहे हैं कि वो दावा करके कह रहे हैं कि हमने ये सब सही कर दिया। हम तो इसको सही की तरफ ले जा रहे हैं। सिंध एजुकेशन फाउंडेशन को भी हमने फंक्शनल किया हुआ है और उसने बहुत सारे स्कूल खोले हैं और वो बच्चे जो स्कूल नहीं जाते या देर की उम्र से जा रहे हैं उनको फोकस कर रही है। लेकिन वो ये कह रहे हैं हमने सब सही कर दिया केपी में, तो ये झूठ है। ठीक शैला साहिबा, लेकिन हम दूसरी जानिब ये नहीं देख सकते कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत जो 2008 से 2013 में भी कामयाब थी, 70s की दहाई में भी थी, 90 की दहाई में भी थी, कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी शायद एक तरह का किरदार है जब हम इस तरह के दरपेश बहरान देखते हैं और मसाइल देखते हैं। हालांकि शायद ये आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त हो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तस्लीम करती है कि ये गलतियां भी हमने की और जो मामलात हैं वो इतने अच्छे नहीं हैं। देखिए, मैं एक बात कहना चाहती हूँ और वो बिल्कुल सीधी बात है जी। मैं ये पूछना चाहती हूँ कि सिर्फ कराची की अगर मैं बात करूँ तो मुझे कोई इसका जवाब दे
کہ ہم نے جو ہے یہاں پر سائبر نائف لگائے دنیا کے کتنے ممالک میں. ہم نے یہاں پہ ایشیا کا سب سے بڑا ٹراما سینٹر بنایا ہے. ہمارے ہاں ہارٹ کی میکینیکل سرجری ہوئی کاسٹ فری. ہمارے ہاں لیاری میں جو ہاسپٹل ہے اس میں لیزر گائنی سرجری ہوئی جو پورے پاکستان نے دیکھی. تو ہمارے ہاں NICVD SIUT انڈس ہاسپٹل کی جو ہم پراپر فنڈنگ کرتے ہیں مسلسل 6-7 سال سے, کیا یہ کام میں جھوٹ کہہ رہی ہوں؟ بالکل نہیں شیلا صاحبہ, اس لیے شیلا صاحبہ میں ایک منٹ مجھے ذرا سا مجھے ٹائم دے دیں. جی ہمارے جنا ہاسپٹل اور سول ہاسپٹل میں چیف جسٹس اچانک گئے اور اپنی جیب سے انہوں نے 1 لاکھ روپے دیا کہ خوش ہو کہ یہاں کے اچھے حالات ہیں. اور ایوب ٹیچنگ کالج کے ہاسپٹل میں جب گئے تو انہوں نے کہا کتوں کا علاج نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے, میں ایک یہ بات کہنا چاہتی ہوں کہ کراچی میں ہم نے سندھ جنا میڈیکل یونیورسٹی ایس ایم لا کالج کو یونیورسٹی بنایا, سندھ مدرسۃ الاسلام کو بنایا, لیاری میں میڈیکل کالج کھولا, دوسری جرنل یونیورسٹی کھولی. تو کیا یہ کام نہیں تھے؟ ہم نے کراچی میں دیکھیے مشرف کا جو لوکل گورنمنٹ کا ایکٹ ہے وہ 2011 دسمبر میں لیپس ہوا تو ہمیں پتہ چلا کہ K4 جو ہے اس کی فیزیبلٹی بھی نہیں بنی ہوئی ہے. اچھا شیلا صاحبہ, کراچی میں 100 MDG واٹر. بالکل ٹھیک. شیلا صاحبہ میں بس یہ چیز ذرا سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ کی اتنے شاندار اچیومنٹس اور اقدامات کے باوجود پاکستان پیپلز پارٹی کا پھر یہ امیج پرابلم کیوں ہے؟ آپ نے لیاری کی بات کی, لیاری لوگ پیپلز امن کمیٹی اور انٹرسٹین سول وار کے ساتھ ایسوسیٹ کرتے ہیں. آپ نے ہیلتھ کی بات کی, لوگ تھرپارکر کے میل نیوٹریشن کے بچوں کو اس چیز کے ساتھ ایسوسیٹ کرتے ہیں. آپ نے گورننس کی بات کی, لوگ کہتے ہیں کہ جی پیپلز پارٹی نہ حکومت کرتی ہے اور نہ متحدہ اور جو ضمنی سیاسی جماعتیں ان کو حکومت کرنے دیتی ہیں. تو پیپلز پارٹی اپنا امیج پرابلم کس طرح درست کرے جب اس طرح کے اقدامات لے چکی ہے؟ وہ میں ایک بات کہوں گی, UNDP کی رپورٹ دیکھنی چاہیے کہ میل نیوٹریشن کا شکار جو بچے ہیں ان کی جو ڈیتھ ریٹ ہے اس میں 50% ڈیکریز ڈاؤن ہمارے 4 سے 5 سال کی محنت سے ہوا ہے. کیونکہ ان کو ایجوکیٹ کرنا, ان سے انٹریکٹ کرنا, یہ ایسے کام تھے کہ یہ فورن آرڈر سے نہیں ہو سکتے تھے. ہم نے اتنے اچھی گورننس دکھائی, لاز بنا کے, ارلی چائلڈ میرج ریسٹرینٹ ایکٹ, ڈومیسٹک وائلنس اور مائنورٹیز کے حقوق دیکھے کہ ان کو ہم نے ایک سیف زون میں کیا. اس کے ساتھ ہم نے وہاں کی اسکریننگ کی, وہاں کو ریڈی ٹو ایٹ فوڈ پرووائڈ کیا. اس کے ساتھ ساتھ جو کراچی میں امن ہے اس میں نواز شریف نے ایک پائی نہیں دی. ابھی بھی دیکھیں کیئر ٹیکر گورنمنٹ تھی تو انہوں نے کہا تھا کہ سندھ کا حصہ دیں. ہم نے امن کراچی کا بحال کیا آرٹیکل 147 کے تحت. ہم نے پہلا صوبہ ہے جس نے اپنا بجلی گھر بنایا 18ویں ترمیم کے بعد, اور پہلے 100 میگا واٹ کراچی کو دیے. 250 MDG کے اوپر ہمارا پروجیکٹ چل رہا ہے کہ ہم مزید کراچی کو دیں گے. اور ایک بات میں کہنا چاہتی ہوں جی شیلا صاحبہ, پھر وقفہ لیتے ہیں. شیلا صاحبہ اگر مختصر بتائیں. ہاں, کراچی کو 1956 سے 2 پانی کی لائنیں پانی دیتی تھی. تیسری بڑی لائن بی بی شہید نے دی تھی, چوتھی آج تک کسی نے نہیں دی. تو انفراسٹرکچر پہ ہم نے اتنا کام کیا. اور واؤڈا صاحب جو ہے فیصل واؤڈا, انہوں نے نیب میں گئے ہیں کہ ہماری پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے 20 ماہ میں لوکل گورنمنٹ کو 16.5 ارب روپے دیے اور انہوں نے استعمال کیے. تو مجھے آپ بتائیں کہ ہم کیا کریں؟ سب سے زیادہ ہم کراچی کو دیتے ہیں. کراچی میں 1988 سے 2018 تک ایک ہی پارٹی کی لوکل گورنمنٹ ہے, انہی کے ٹھیک شیلا صاحبہ, کیونکہ ہمارا وقت بہت کم ہو رہا ہے. بہت بہت شو میں شامل ہونے کا, اپنا وقت دینے کا. باقر صاحب, میں نے جو یہ فہرست سنی ہے, آپ نے بھی یہ فہرست سنی ہے, بہت شاندار اچیومنٹس ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی, اور امیج پرابلم بہت ان کا برا ہے. لوگ صرف میل نیوٹریشن کی بات کرتے ہیں, پیپلز امن کمیٹی کی بات کرتے ہیں, جو خون خرابہ دیکھنے کو ملا کراچی شہر میں, اور جو ان کی بھرپور مخالفت تھی اسی رینجرز آپریشن کی جس نے لا اینڈ آرڈر کو بحال کیا, جس نے امن کو بحال کیا. اور اس کے ساتھ میں جناب ایجوکیشن میں بھی جس طرح انہوں نے کہا کہ جو 8000 گو سکولز ہیں الف اعلان کی رپورٹ میں, جس میں سے 6000 سندھ میں پائے گئے ہیں, وہ اسی لیے تھا کیونکہ اس میں آڈٹ کا ایشو تھا, سینسس کا ایشو تھا, پرویز مشرف صاحب کے پرانے انڈیکیٹر چلتے آ رہے تھے. حالانکہ پاکستان پیپلز پارٹی
काफ़ी ज़्यादा सूबाई हुकूमतें अब बना चुकी है सिंध में। मेरे ख्याल से अगर अभी भी उनको अरबाब गुलाम रहीम साहब याद आ रहे हैं तो चलें ठीक है, उनका PR किस तरह दुरुस्त किया जाए? पीपल्स पार्टी एक क्रॉनिक केस है फेल्योर का, गवर्नेंस फेलियर का। आप मुझे नहीं समझ आ रहा कि उसको इस वक्त सारे का फिर उसके साथ कंपेयर और कंट्रास्ट क्यों कर रहे हैं। हम नई हुकूमत की सिमत की बात कर रहे हैं और आप पीपल्स पार्टी को उसका कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी एक डिसाइडेड केस है कि क्रॉनिक जो केस है, आप फाइल बंद कर रहे हैं? नहीं, फाइल बंद नहीं कर रहा हूँ। हम एक और इस वक्त डायरेक्शन देख रहे हैं कि किधर ले रहे हैं वो डायरेक्शन। अब ठीक है, उसके लिए हम उसकी एक जो है कि रेफरेंस पॉइंट बना सकते हैं उनके लिए कि जनाब इन्होंने भी फेल किया और अगर आप भी गलत राह इख्तियार करेंगे तो आपका भी अंजाम इस तरह से होगा। वो तो वहाँ पर उन्होंने अपने आप को पावर में सिर्फ इलेक्शन मैनेजमेंट के जरिए रखा हुआ है। अब वो नए नए अलायंसेस करते हैं और अपने आप को पार्टी में पावर में सस्टेन चलाते रहते हैं, वरना उनके जो परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स हैं वो इस काबिल नहीं है कि वो दोबारा से उस पावर में आ सके। यानी अभी भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आपस का जो मुकाबला है उस पर डिस्कशन की जा सकती है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मेरे ख्याल से वो परवेज़ मुशर्रफ साहब वाले सेंसस रिकॉर्ड्स पहले निकाल ले, ऑडिट निकाल ले, तो फिर उनकी भी हम बात कर लेंगे। गुफ्तगू जारी रहेगी नौमुंतखब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की तकरीर के मुतालिक और अगले 100 दिन के एजेंडा की या अगले 99 दिन की एजेंडा की। स्टे विद अस। वेलकम बैक टू दो राय। नौमुंतखब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की तकरीर पर बात हो रही थी। आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की शैला रज़ा साहिबा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सेनेटर मुसद्दक मलिक साहब और अवामी नेशनल पार्टी के ज़ाहिद खान साहब की बात सुनी। हमारे साथ अभी किसी तारुफ के मोहताज नहीं डॉन के खुर्रम हुसैन साहब हैं। खुर्रम साहब, मईशत के हवाले से जनाब, और जो उन्होंने ऑस्टेरिटी ड्राइव की भी बात की कि जी 524 मुलाजिम हैं, 33 बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ हैं, PM हाउस भी 1100 कनाल पे वो कॉन्स्टिट्यूटेड है, और फिर उसे आगे बढ़ के उन्होंने रिफॉर्म्स की बात की कि डॉक्टर इशरत हुसैन साहब की सरबराही में एक कमेटी को वो तश्कील देंगे जो फिर मईशत को इसी तरह ड्राइव करेगी। क्या राय रखते हैं आप सर? असद, मुझे लग रहा है कि अभी जनाब इमरान खान साहब को अंदाजा नहीं है कि कितनी बड़ी प्रॉब्लम उनके सामने है इकोनॉमी के हवाले से। मैं सिर्फ अभी इकोनॉमी पे फोकस रख रहा हूँ। ठीक है। अभी ऑस्टेरिटी की ड्राइव तो सही है, ये हमने पहले भी सुनी है ये सारी बातें। आप याद करें कि परवेज मुशर्रफ का जो दौर था, जब नए वो कू करके पावर छीन के आए थे, तो वो भी इसी किस्म की बातें किया करते थे। ठीक है। ऑस्टेरिटी होगी, करप्शन के खिलाफ हम मूव करेंगे, बाहर के लूटे हुए पैसे वापस लेके आएंगे। यही सारा जो उन्होंने इकोनॉमी में जो एजेंडा भी आउटलाइन किया है, एग्जैक्टली यही एजेंडा परवेज मुशर्रफ ने भी आउटलाइन किया था अपने कू के बाद जो उनकी थी स्पीच। लेकिन उनको ये अंदाजा नहीं था कि ऑस्टेरिटी के जरिए अगर आप तमाम, और मैं खिलाफ नहीं हूं ऑस्टेरिटी के, बाय ऑल मीन्स आप ऑक्शन करें, लेकिन इसके जरिए आपका फिस्कल डेफिसिट पूरा नहीं होगा। ठीक है। आप इसके नजदीक भी नहीं आएंगे, ये तो एक कतरा भी नहीं होएगा उस दरिया में जो आपने पैदा करना है पॉलिसी के थ्रू, टैक्स पॉलिसी के थ्रू। तो ठीक है, अगर आपने कह दिया कि ऑस्टेरिटी के जरिए हम लोग एक सिंबॉलिक वो अगर आप उसको देख लें एफर्ट को, तो उस हद तक वो ठीक है, लेकिन ये कोई सोल्यूशन नहीं है, ये कोई आंसर नहीं है। वहां तक जो उन्होंने बात की सोल्यूशन और आंसर की, उन्होंने FPR के ऊपर जोर दिया और 2 मौकों पर उन्होंने FPR का नाम लिया। एक दफा जब उन्होंने कहा कि हमारी इकोनॉमिक पॉलिसी तो शुरू यहीं से होएगी, ठीक है, यानी कि जब तक ये कौम टैक्स नहीं पे करना शुरू करेगी अपने पैरों पे नहीं खड़ी हो सकती, ये उन्होंने कहा था। और अपना टैक्स पे करने के लिए उन्होंने FPR की तरफ इशारा किया है। पहले तो उन्होंने एक इमोशनल अपील की है मुल्क से, अवाम से, कि आपको टैक्स पे करना होगा। जिस मुल्क में 22 करोड़ अवाम है और 8 लाख लोग सिर्फ टैक्स पेयर्स हैं, वो मुल्क अपने पैरों पे नहीं खड़ा हो सकता, वो मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। ये इमोशनल अपील थी लोगों को। अब इमोशनल अपील्स के जरिए आप टैक्सेस नहीं बढ़ा। अच्छा खुर्रम साहब, क्योंकि हमारा वक्त कम हो रहा है, आपके मुताबिक जनाब, क्योंकि ये इकोनॉमिक अफेयर्स पे आपकी बहुत गहरी नज़र रहती है, वो कौन से तामीरी या कंस्ट्रक्टिव इकदामात थे जिनका खान साहब जिक्र कर सकते थे
جو شاید اکانومی کو واپس صحیح ٹریک پہ لا سکتے تھے؟ اور میں جانتا ہوں یہ بہت ہی وسیع سوال ہے. دیکھیں اگر ٹیکس پہ انہوں نے جو زور دیا ہے تو ٹھیک ہے, درست ہے, لیکن اگر وہ کوئی ٹیکس پالیسی کا ہمیں اشارہ تک دے دیتے کہ ہم لوگ ویلیو ایڈڈ ٹیکس کا نظام لے کے آئیں گے مثال کے طور, تو پھر بھی کچھ ہم لوگ عقل مان سکتی تھی کہ ایک ویژن ہے یہاں پہ, لیکن یہ ویژن نہیں ہے, یہ تو ایک ایموشنل اپیل تھی صرف. اور اگر وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جو بھی ہمارے مالی خسارے ہیں اور جو بھی ہماری ٹیکس کی ویکنیسز ہے وہ اس طرح وہ پورا کریں گے کہ کرپشن کی وچ ہنٹ لانچ کر کے اور باہر کے لوٹے ہوئے پیسے واپس لا کے, تو پھر ان کو آئی تھنک آہستہ آہستہ اندازہ ہوگا, وہ وہی لیسنز ان کو سیکھنے پڑیں گے جو پرویز مشرف نے سیکھے تھے تقریباً 20 سال پہلے. بہت بہت شکریہ خرم حسین صاحب اپنا شو میں شامل اور اپنا قیمتی وقت ہمیں دینے کا. جناب باقر صاحب, کافی ایک کمپریہنسو ہمیں ایک کاؤنٹر نیریٹو ملا ہے. بے شک جب زاہد خان صاحب نے خارجہ پالیسی کی بات کی, بے شک جب مصدق ملک صاحب نے رخ کی بات کی, شیلہ رضا صاحبہ نے تعلیم اور صحت کے شعبوں کی بات کی, اور ابھی آپ نے سنا خرم حسین صاحب از این ایکسپرٹ آن دیز میٹرز کہ جی پالیسی میں ہمیں زیادہ گہرائی چاہیے, تو عقل شاید مان لیتی اس سے. لیکن آگے بڑھ کے جناب, کیونکہ اس سپیچ کا مصدق صاحب نے بھی اور خرم صاحب نے بھی کہا کہ جی اس حد تک تو یہ بات درست تھی, جو پوائنٹس انہوں نے ٹچ کیے تھے, اور میں جانتا ہوں باقر صاحب آپ نے بھی اپنا اس پہ دل جو ہے وہ واضح کیا ہے کہ کیا آپ رائے رکھتے ہیں, یہ پھر بھی ایز این ایجنڈا کہ ہم ایک, اور یہ میں جانتا ہوں ایک بڑا میکرو سوال ہے کہ ہم ایک چینج میکنگ حکومت ہیں, ہم نے چیزوں کو ڈسرپٹ کرنا ہے, ہم نے چیزوں کو ریکٹیفائی کرنا ہے, اس میں شفافیت لانی ہے. صرف ٹون کی حیثیت سے کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایک تعمیری تقریر تھی؟ نہیں اسد, بالکل نہیں. آپ نے ابھی اگر باقی سب کا آپ سمجھے کہ پارٹیزن ویو تھا کہ اپوزیشن کے اس کی حیثیت سے, ابھی آپ نے خرم کو سنا اور مور اور لیس وہ وہی بات کر رہے تھے جو میں نے آپ کو اکانومی پہ کی تھی کہ ان کا پراپر کوئی اورینٹیشن نہیں ہے اس وقت, زیادہ وہ ایموشنلزم ہے کہ جناب میں آسٹیریٹی کے ذریعے کم کر دوں گا. دو تین چیزیں, مطلب اگر جو ایگزسٹینشل تھریٹس مطلب اس وقت جو گورننس کے لیے ہے, مطلب میں ملک کے لیے نہیں بات کر رہا, وہ ملک پہ بھی کسی حد تک ان کا اثر ہے کہ ملک کی انٹیگریٹی پہ بھی, ملک کی سالمیت پہ بھی وہ اثر انداز ہو رہے ہیں. تو وہ چار ہیں جن میں سے دو تو اب ہو گئے ڈسکس کے, جی اکانومی پہ انہوں نے کچھ ذکر کیا لیکن ہم ان سے اس طرح سے مطمئن نہیں ہیں. اب سیکیورٹی پہ آ جائیں, سیکیورٹی پہ مثال کے طور پہ انہوں نے صرف کہا کہ جی میں نیپ کو امپلیمنٹ کروں گا, لیکن بالکل ٹھیک ہے, لیکن انہیں یہ ریئلائز کرنا چاہیے کہ جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی, نیپ میں ایشوز ہیں, ہمیں ایکسٹریمسٹ کے خلاف بالکل زیرو ٹالرنس پالیسی دینی پڑے گی. تو یہ اس طرح کی اور کافی طویل ہے. اسی طرح پولیٹیکل سٹیبلٹی پہ کہ کس طرح سے وہ ورکنگ ریلیشن شپ اپوزیشن کے ساتھ امپروو کریں گے, وہ یہ سب چیزیں انہوں نے بالکل ٹچ نہیں کی. بالکل ٹھیک, جیسے آپ نے سنا باقر سجاد صاحب کی بھی آپ نے رائے سنی. نو منتخب وزیر اعظم عمران خان صاحب کو جو درپیش بحران ہیں وہ سب کے سامنے ہیں اور بڑھتے چلے جا رہے ہیں. کیا وہ ان کا مقابلہ کر پائیں گے؟ امید تو یہی ہے. تقریر بھی بہت زیادہ وسیع تھی. امید ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. مجھے اور باقر سجاد صاحب کو اپنی رائے سے بھی آگاہ کیجئے ٹویٹر اور فیس بک کے لنکس کے ذریعے, اور اجازت دیں. خدا حافظ.